अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद ज़िशान और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इमरान खान साहब JIT के सामने पेश हुए और JIT के सामने वो पेश होके उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवा दिया जो उन पे मुकदमा मारगला थाने में दहशतगर्दी के हवाले से है। इमरान खान साहब JIT के सामने पेश हुए और उनको 21 सवालात पर मुश्तमिल एक सवालनामा दिया गया जिसका उन्होंने जवाबात दिए और इसके अलावा उनको कुछ ऑरली क्वेश्चंस भी किए गए JIT अफसरान की तरफ से और उनके सवालात भी इमरान खान साहब ने दिए। इमरान खान साहब ने कहा, जब उनकी मीडिया से बातचीत हुई, उन्होंने कहा कि इन्होंने मुझ पे दहशतगर्दी के मुकदमात दे दिए, दहशतगर्दी के पर्चे दे दिए। 26 साल से मैं सियासत में हूँ, आज तक कोई भी गैर कानूनी काम नहीं किया, लेकिन इस इम्पोर्टेड कंपनी ने मेरे ऊपर 19 मुकदमात कर दिए और उसमें से एक दहशतगर्दी का भी है। पाकिस्तान की इस वक्त पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है, मुझ पे मुकदमा दे दिया, वो भी दहशतगर्दी का दे दिया और पूरी दुनिया का जो मीडिया है वो उसको हाईलाइट कर रहा है। अब इमरान खान साहब एक मकबूल तरीन वज़ीर आज़म हैं और मकबूल तरीन वज़ीर आज़म रहे हैं, इस वक्त मकबूल तरीन शख्सियत हैं, लेकिन इसके बावजूद इम्पोर्टेड कंपनी अपनी इनर पीस के लिए इमरान खान पर मुकदमात पे मुकदमात बना रही है और मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल कर रही है उनके कारकुनान को गिरफ़्तार करने के हवाले से, उनको हरासा करने के हवाले से। अब सुप्रीम कोर्ट में फवाद चौधरी और मुराद सईद भी चले गए हैं। उनको खदशा ये है कि इम्पोर्टेड कंपनी उनको भी गिरफ़्तार कर सकती है। अब ये तो मामलात हो रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान के अंदर इम्पोर्टेड कंपनी जिसकी याद रखिए सिर्फ़ और सिर्फ 21 किलोमीटर तक हुकूमत है, वो इस वक्त सारे हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, लेकिन इसके बावजूद उनको मुंह की खानी पड़ेगी। ना ये पाकिस्तान के मफादात में बेहतर है, ना ये पाकिस्तान के मफादात के लिए काम कर रहे हैं। ये अपने माल बचाओ आल बचाओ के लिए आए हैं। इन्होंने अपने केसेस ख़त्म करने थे वो कर दिए। इन्होंने जो पाकिस्तान में रिफॉर्म्स आने वाली थी, जो आने वाला था EVM आने वाली थी, उसको इन्होंने रिवर्स कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया, वो नहीं चलने दी गई। इसके अलावा इमरान खान साहब ने एक और बड़ा अहम काम किया था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो उनको वोट का हक़ दिया गया था, वो इन्होंने आके ख़त्म कर दिया गया। क्यों ख़त्म किया? वजह सिर्फ ये थी कि पूरी दुनिया में तकरीबन 1 करोड़ से ज़्यादा, तकरीबन अगर 1 करोड़ भी लगाएं तो उसमें से 90 लाख जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स हैं। तो इस वजह से अगर देखा जाए तो इन्होंने वो मामला ही ख़त्म कर दिया कि अगर एक पार्टी जो है वो ज़्यादा सीटें ले रही हैं, वो पूरी दुनिया में मशहूर है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी उनको चाहते हैं, पाकिस्तानी उनको चाहते हैं, वो है इमरान खान और सिर्फ तहरीक इंसाफ। अगर इमरान खान आज इलेक्शन लड़ते हैं, जो कि उन्होंने पिछले दिनों लड़ा भी है और देखा भी है कि इम्पोर्टेड कंपनी उस इलेक्शन से ही भाग गई थी। अब ये मामला जो है वो इस वक्त हो रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत में इमरान खान को दीवार से लगाने के लिए कौन कौन सी चीज़ें नहीं ये कर रहे हैं। इमरान खान ने सबसे अहम चीज़ ये कही कि इम्पोर्टेड कंपनी जो है वो मेरे और मेरे जो कारकुनान हैं उनके ख़िलाफ़ इम्पोर्टेड कंपनी कर रही है, हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, मुख्तलिफ़ किस्म के हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। ना उनको कुछ शर्म है, ना हया है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने इनर पीस के लिए, अपने आल बचाओ माल बचाओ के लिए ये सारी चीज़ें कर रही है। ना ये पाकिस्तान की आवाम के लिए काबिल कबूल है, ना इमरान खान साहब को काबिल कबूल है, ना जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको काबिल कबूल है। दहशतगर्दी का मुकदमा बना दिया
اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 18 اور مقدمات بنا دیے۔ ایک ایسا شخص جو صرف اور صرف پاکستان کی بات کرتا ہے، ایسا شخص جو صرف اور صرف اپنے اداروں کی بات کرتا ہے، عدلیہ کی بات کرتا ہے، عدلیہ کی عزت کی بات کرتا ہے، اس پہ مقدمات بنا دیے۔ ان کو شرم آنی چاہیے۔ شرم کا لبادہ انہوں نے اوڑا نہیں ہے ابھی تک، یہ شرم کا لبادہ انہوں نے اتار پھینکا ہے۔ نہ ان کے پاس کوئی میجورٹی ہے، نہ ان کو پاکستانی عوام پسند کرتی ہے، نہ ان کو دنیا کے ممالک جو بڑے بڑے سربراہان ہیں ان کو پسند کرتے ہیں۔ امپورٹڈ کمپنی کا جو سربراہ ہیں، خود جو اس وقت وزیر اعظم بنے بیٹھے ہیں، وہ خود اس بات کو وہ مانتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم جب کسی ملک کو کال کرتے ہیں، کسی ملک سے بات کرتے ہیں، تو وہ پہلے ذہن میں ان کے یہی آتا ہے کہ یہ مانگنے آئے ہیں۔ تو انہوں نے اس سے پہلے ایک سٹیٹمنٹ بھی دیا، بیگرز کانٹ بی چوزرز، کہ بیگرز کی، فقیروں کی کوئی چوائس نہیں ہوتی۔ اب یہ معاملہ، یہ ساری چیزیں اس امپورٹڈ کمپنی کے ہوتے ہوئے ہو رہی ہیں۔ میں ابھی ایک چارٹ دیکھ رہا تھا، عمران خان کے دور میں ڈالر جو ہے وہ 178 روپے تھا، پیٹرول کی پرائسز جو ہیں 150 روپے پہ سٹیبل تھیں، گروتھ جو ہے ایکسپورٹس وہ 6% سے پر پہنچ چکی تھی، پاکستان کے ریزرو جو ہیں وہ 2.2 بلین ڈالر تھے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے، پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری بوم کر رہی تھی، بوسٹ کر رہی تھی، اور اس کے علاوہ پاکستان جو ہے وہ ایک صحیح سمت میں آگے چل رہا تھا۔ لیکن پھر کیا ہوا، انہوں نے پیسہ چلایا، لوگوں کو خریدا، عوام کو انہوں نے، عوام کے مفادات کے خلاف انہوں نے کام کیا، اور پھر ایک ایسی حکومت آئی جس سے جو کہ 60% کرپشن کے کیسز، مختلف منی لانڈرنگ کے کیسز اور کئی نوعیت کے کیسز پہ وہ مطلوب ہے اور ضمانتوں پہ ہے۔ اس کو وزیر اعظم بنا دیا گیا، اس کے بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا، جن پہ 16 ارب روپے کے کیسز ہیں، اور یہ صرف اور صرف جو انہوں نے اپنا کام کیا تھا، میٹرو بس والا یا دانل سکول والا یا آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم والا یا صاف پانی والا، اس میں انہوں نے کرپشن کی ہے۔ 16 ارب روپے، یاد رکھیے 16 ارب روپیہ کوئی کم نہیں ہے، بہت بڑی رقم ہے۔ 16 ارب روپے کی انہوں نے کرپشن کی ہے۔ اب یہ معاملہ اس وقت مختلف تحقیقاتی اداروں کے پاس ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف بیسیکلی کیا کھیلتے رہے، بیڈ کاپ اور گڈ کاپ کھیلتے رہے۔ نواز شریف جو ہے وہ بیڈ کاپ تھے، اور انہوں نے وہ ایک اداروں کے خلاف بات کرتے تھے۔ یہ بھائی صاحب جو ہیں وہ اداروں کے پاؤں پکڑ جاتے ہیں، اداروں کو ایک طرح سے سٹیبل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بھائی صاحب، بڑے بھائی صاحب جو ہیں وہ دوبارہ سے وہی کوئی نہ کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں جس سے معاملات پھر خراب ہو جاتے ہیں۔ اب یہ ساری چیزیں اس وقت امپورٹڈ کمپنی وہ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ جاوید لطیف صاحب نے ایک بات کی ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں اسی سال پاکستان آ رہے ہیں اور عمران خان کی سیاست کو ختم کر رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جب تک عمران خان اس ساری گیم میں ہے، نواز شریف تو واپس نہیں آئے گا۔ کیوں؟ نواز شریف کو پتہ ہے کہ یہ الیکشنز کبھی بھی ہو سکتے ہیں، کبھی بھی عمران خان وزیر اعظم بن سکتے ہیں، اور میں پھر وہیں پھنس جاؤں گا۔ ڈیلیں چل رہی ہیں، بیک گراؤنڈ پہ ڈیلیں ہو رہی ہیں، جو بھی ہاتھ ہیں، خفیہ ہاتھ کہہ لیں، ان سے ڈیلز چل رہی ہیں کہ عمران خان جو ہیں ان کو سائیڈ لائن کرو، ہمیں آگے لے کے آؤ، مریم نواز کو باہر بھیجا کرو اور نواز شریف کو واپس لے کے آؤ، اور نواز شریف یہاں پہ سیاست کریں۔ صرف اور صرف ان کا مقصد یہ ہے کہ نواز شریف کو سیاست میں ان کرنا ہے اور مریم نواز کو آؤٹ کرنا ہے، باقی سارے معاملات سیٹ ہو جائیں گے۔ اب یہ تو اس وقت صورتحال ہے۔ عمران خان صاحب تونسا گئے ہیں، وہاں پہ انہوں نے جو متاثرین ہیں ان سے بات کی ہے، خطاب کیا ہے، اور عمران خان نے
तौनसा को ज़िला बनाने की वज़ीर आला जो पंजाब हैं परवेज़ इलाही, उनसे मुतालबा किया है कि तौनसा को ज़िला बना दिया जाए। अब ये सारे मामलात इस वक्त हो रहे हैं। इमरान खान साहब जा रहे हैं मुतासरा इलाक़ों में और वहाँ पे जाके वो इमदाद कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने अपने ख़िताब में ये भी बात की कि मैंने 5 घंटे के अंदर 10 अरब रुपया इकट्ठा किया है। 10 अरब रुपया इमरान खान ने 5 घंटे में इकट्ठा किया। लेकिन अगर इम्पोर्टेड कंपनी के किसी एक सिंगल बंदे की भी बात की जाए ना, वो 2 अरब रुपया भी 10 घंटों में नहीं इकट्ठा कर सकेगा। ये इनकी औकात है, ये इन पे एतबार है, इन पे दुनिया एतबार नहीं कर रही। पाकिस्तानी तो इन पे एतबार कर ही नहीं रहे ना, लेकिन दुनिया के जो ममालिक हैं, सऊदी अरब कह लें, तुर्की कह लें, चाइना कह लें, रशिया कह लें, और इस तरह के जो बड़े ममालिक हैं, अमेरिका ख़ास तौर पे भी, वो भी नहीं कर रहा। IMF इन पे एतबार नहीं कर रहा। इन्होंने दे तो दिए लेकिन 6 माह बाद पैसे दिए हैं IMF ने। अब ये तो सारी चीज़ें चल रही हैं। इमरान खान के जो JIT पेश हुई हैं, JIT के सामने जो पेश हुए हैं, वो उनको सवालनामा उनको दिया गया था और उन्होंने जवाब दे दिया है। अब मामला कहाँ तक जाता है, केस कब ख़त्म होते हैं, कहाँ तक ये जाते हैं। इमरान रियाज़ खान के लिए खुशखबरी है कि मैं एक ट्वीट देख रहा था किसी का, शायद उनके एडवोकेट जो हैं अली अशफाक साहब, उनका ट्वीट था कि उन्होंने जो इमरान रियाज़ खान पे मुकदमात हैं वो सारे ख़त्म हो गए, बरी हो गए और सिर्फ एक मुकदमा उन पे बचा है। तो ये सारे मामलात इस वक्त हो रहे हैं। अब देखते हैं कि इम्पोर्टेड कंपनी कहाँ तक जाती है और इमरान खान का अगला मुस्तकबिल क्या होता है। पाकिस्तान पाइंदाबाद।